ये मकसद था, यही पॉइंट था कि सीज फायर हमें मजबूरन एक्सेप्ट करना पड़ा। कह रहे हैं कि सीज फायर हमको मजबूरन एक्सेप्ट करना पड़ा क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार ने ये रियलाइज कर लिया कि जो भारत की एयर डोमिनेंस थी, यानी कि जो एयर सुप्रीमेसी थी, वो खत्म हो गई। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह पाक फौज ने LOC उखाड़ फेंकी, न सिर्फ लाइन ऑफ कंट्रोल तहस नहस कर दी बल्कि पाक फौज वर्किंग बाउंड्री में भी अंदर तक घुस गई। भारतीय फौज ने न सिर्फ मुख्तलिफ चौकियों और चेक पोस्टों पर सफेद परचम लहराए बल्कि कई चौकियां छोड़कर फरार हो गए, जिनका कंट्रोल पाक फौज ने संभाल लिया। पाक भारत DGMO के हॉटलाइन पर होने वाले राब्ते में भारतीय DGMO ने पाकिस्तान मिलिट्री की मिन्नत समाजत की कि उनकी जिन चौकियों और चेक पोस्टों पर कब्जा किया गया है उन्हें वापस कर दें। एक और बड़ी खबर ये है कि भारतीय फौज में बगावत फूट पड़ी है। पाक फौज के ऑपरेशन बुनियान मरसूस के आफ्टर शॉक्स ने पूरे हिंदुस्तान को हिला डाला है। हिंदू फौजियों ने एयरफोर्स के सिख चीफ अमरप्रीत सिंह को थप्पड़ जड़ दिए। खोज TV ने हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान आपको बताया था कि इंडियन फौज में सिखों और हिंदुओं में खलीज गहरी होती जा रही है। हिंदू तवा की पैरोकार मोदी सरकार की पाकिस्तान के हाथों होने वाली नाकामी और बदतरीन हजीमत का जिम्मेदार सिख एयर चीफ को करार देकर सिखों में इस वक्त बहुत ही ज्यादा गम और गुस्सा है। भारतीय हुकूमत अब सिखों से ऐसे बदला ले रही है कि उसने करतारपुर राहदारी को बंद कर दिया है। भारत में इस वक्त पाक फिजाइया खौफ की अलामत बन चुकी है। बाखबर जराए ने दावा किया है कि एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने खुद पाक फिजाइया के शेर दिल जानबाजों के ऑपरेशन की न सिर्फ कमान की बल्कि शाहीनों को हिदायत की कि भारतीय तैयारों को पाकिस्तानी हुदूद में 1 इंच भी दाखिल न होने देना और उन्हें मार देना। अभी तक पाकिस्तान की तरफ से 5 भारतीय तैयारे गिराने की तस्दीक की गई है, लेकिन अब ये खबर सामने आ रही है कि पाक फिजाइया से झड़प में हिंदुस्तान के 6 लड़ाका तैयारे गिरे। इंडिया के गोदी मीडिया ने नया शोशा छोड़ते हुए पाकिस्तान और चीन में गलत फहमियाँ फैलाना शुरू कर दी थी, लेकिन इस महाज पर भी भारतीय मीडिया ने मुंह की खाई और उन्हें चीन की तरफ से शटअप कॉल मिल गई। इंडियन मीडिया किस कदर प्रोपेगेंडा फैलाता है इसका अंदाजा इस बात से लगा लें कि खुद भारतीय फौज ने इंडियन मीडिया को झूठा करार दे दिया है। भारत में बरखा दत्त जैसे सहाफ़ी और मीडिया कई घंटों से ये झूठ फैला रहे थे कि पाकिस्तानी ड्रोन्स भारत में घूम रहे हैं और वो पाकिस्तान पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी का मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहे हैं। बरखा दत्त सोशल मीडिया पर कह रही थी कि जम्मू में पाकिस्तानी ड्रोन्स देखे और पकड़े गए हैं। बरखा दत्त का दावा था कि मोदी की तकरीर के जवाब में ऐसा हुआ है, जबकि भारतीय फौज ने वाजे कर दिया ऐसा कोई ड्रोन कहीं रिपोर्ट नहीं हुआ। सूरत-ए-हाल पुरअमन और मुकम्मल कंट्रोल में है। हकीकत भी यही है कि सीज फायर के बाद पाकिस्तान के किसी भी ड्रोन ने लाइन ऑफ कंट्रोल या इंटरनेशनल बॉर्डर पार नहीं किया। नाजरीन, पाकिस्तान पर जंग थोपने और उसके नतीजे में तारीखी जिल्लत और रुसवाई समेटने के बाद भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पहला खिताब किया जिसमें वो बहुत ही ज्यादा ऑफ कलर नजर आए। उनके चेहरे से ही शिकस्त जाहिर हो रही थी, बॉडी लैंग्वेज भी बिल्कुल डाउन थी। मोदी की तकरीर का एक एक लफ्ज कह रहा था कि मैं हूँ अपनी शिकस्त की आवाज़। ये एक ऐसी किसियानी बिल्ली की बोखलाहट थी जिसे नोचने के लिए कोई खंबा भी नहीं मिला। और कुछ नहीं तो मोदी जी सिर्फ इतना ही बता देते कि राफेल और दीगर तैयारों की लाशें कहाँ गल सड़ रही हैं। पाकिस्तानी फौज के हाथों चपेड़े खाने और दुनिया भर में रुसवा होने के बाद इस तरह का सियापा करने के बजाय चुप रहना बेहतर ऑप्शन होता, क्योंकि जिल्लत के दाग बहुत गहरे होते हैं और ये तकरीरों से नहीं धुलते। नरेंद्र मोदी अपने खिताब में किसी भी सवाल का जवाब न दे सके बल्कि मुसलसल पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी करते रहे। एक तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि वो कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी कराएंगे, तो दूसरी तरफ मोदी ने फिर इनकार कर दिया है कि वो कश्मीर पर कोई बात नहीं करेंगे। अगर इंडिया इस मर्तबा भी बैकफायर कर गया और पीछे हटेगा तो फिर आलमी बरादरी भी उसकी साख सिफर हो जाएगी, जो किसी भी मुल्क के लिए इंतहाई अलार्मिंग सूरत हाल है। आइंदा कोई भी रियासत भारत की किसी बात पर यकीन नहीं करेगी। मोदी ने अपने खिताब में एक और झूठ गढ़ा कि पाकिस्तान ने अमेरिका से जंगबंदी की ख्वाहिश जाहिर की थी, लेकिन खुद भारत के सीनियर सहाफ़ी सिद्धार्थ वर्दा अर्जुन ने भी इंकशाफ किया कि नरेंद्र मोदी लोगों को गुमराह करने में माहिर हैं। जैसे वो पाकिस्तान पर इल्ज़ाम दे रहे हैं कि जंग रुकवाने के लिए पाकिस्तान भागा भागा अमेरिका के पास गया, लेकिन हकीकत में भारत ने ऐसा किया था। नाजरीन, अब कुछ जिक्र करते हैं पाक फिजाइया के मार्का हक का, जिसकी क़यादत खुद एयरफोर्स चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने की। मार दो, इन्हें मार दो, पाकिस्तान की हदूद में 1 इंच भी दाखिल ना होने दो,
یہ الفاظ تھے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کے، جو ریڈیو پر براہ راست 15 اسکواڈرن کے پائلٹ سے مخاطب تھے، وہی یونٹ جس کی وہ کبھی خود قیادت کر چکے تھے جب یہ پائلٹ 7 مئی کی صبح دشمن کا مقابلہ کرنے فضا میں بلند ہو چکے تھے۔ پاکستان ایئر فورس کے ایک انتہائی خفیہ اور محفوظ کمانڈ سینٹر میں جیسا ہی بھارتی رافیل طیاروں کو بٹنڈا کے علاقے میں نشانہ بنائے جانے کی تصاویر سکرین پر نمودار ہوئیں، کمرے میں اللہ اکبر کے نعروں کی گونج بلند ہو گئی۔ اس آپریشن پر مکمل نظر رکھنے والے آپریشنل ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے چیف نے خود صورتحال کی کمان سنبھال لی تھی اور وہ لگاتار 4 دن تک نیند کے بغیر اسی خفیہ نیورو سینٹر سے کام کر رہے تھے۔ متعدد سینئر فضائی افسران اور آپریشنل لاگ بک کے مطابق ایئر چیف مارشل سدھو نے 6 مئی کو اپنی اعلیٰ قیادت کو طلب کیا کیونکہ بھارت کی ممکنہ فضائی کارروائی سے متعلق مصدقہ انٹیلیجنس موصول ہوئی تھی۔ جنگ کے بادل منڈلاتے دیکھ کر پاکستان نے فوری طور پر نگرانی سے فعال دفاع کی جانب قدم بڑھا دیا۔ 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب ایک فیصلہ کن مرحلہ ثابت ہوئی۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ بھارت نے کم از کم 12 فضائی اڈوں سے 80 طیارے فضا میں بھیجے، جن میں 32 رافیل، 30 Su-30 جو براہموس میزائلوں سے لیس تھے۔ بھارت کی اس کارروائی میں کئی MiG طیاروں نے بھی حصہ لیا۔ جواباً پاکستان نے تقریباً 40 J-10 اور دیگر چینی ساختہ لڑاکا طیارے تعینات کیے، جو اب فضائی دفاع کی ریڑھ کی ہڈی سمجھے جاتے ہیں۔ بھارتی طیاروں نے کئی بار پاکستانی فضائی حدود میں داخلے کی کوشش کی مگر ناکام رہے، لیکن جب آزاد جموں کشمیر اور شیخو پورہ میں شہری تنصیبات کو میزائل حملوں کا نشانہ بنایا گیا تو پاکستان نے اپنے فضائی آپریشنز کا آغاز کیا۔ جیسے ایک بھارتی میزائل پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوا تو ایئر چیف نے مکمل جوابی کارروائی کی اجازت دے دی۔ اس کے بعد جو ہوا وہ پوری دنیا جانتی ہے۔ محض 5 سے 6 گھنٹوں میں پاکستانی فضائیہ نے 26 اہداف کو نشانہ بنایا، جن میں 15 فضائی اڈے شامل تھے، جو انڈیا بھارت کی جانب سے PF کے 3 اڈوں پر کیے گئے حملے کا جواب تھا۔ ہر مشن ٹیک آف سے لے کر ہدف تک میزائل فائر اور محفوظ واپسی ایئر چیف مارشل سدھو خود کمانڈ سینٹر سے مانیٹر کرتے رہے۔ ناظرین، ایک اور اہم خبر شیئر کریں کہ بھارت نے اس وقت اپنی تمام تر ناکامی کا ملبہ ایئر فورس اور اس کے سکھ ایئر چیف پر ڈالنے کی تیاری کر لی ہے۔ ایئر چیف مارشل امرپریت سنگھ کو قربانی کا بکرا بنا کر انہیں فارغ کرنے کی منصوبہ بندی ہو چکی ہے۔ انڈین ایئر فورس کے ہیڈ کوارٹرز میں ایک ہنگامی میٹنگ ہوئی جس میں اپنی خامیوں، کوتاہیوں اور ناکامیوں کی وجوہات پر غور کیا جا رہا تھا کہ اچانک گولڈن ایرو اسکواڈرن کے رافیل طیاروں سے تعلق رکھنے والے 4 ہندو پائلٹس نے آپریشن سندور کی ڈی بریفنگ کے دوران شدید بحث کے بعد ایئر چیف مارشل امرپریت سنگھ کو باقاعدہ چپیڑیں ماری۔ ان پائلٹس نے الزام لگایا کہ ایئر چیف نے ان کے مکمل اختیارات کے ساتھ کام کرنے میں جان بوجھ کر رکاوٹ ڈالی کیونکہ وہ ایک سکھ افسر ہیں۔ چاروں پائلٹس اسکواڈرن لیڈر شیوس ڈکشت، ونگ کمانڈر اجے سنگھ راجپوت، فلائنگ آفیسر اکیش کمار سنگھ اور اسکواڈرن لیڈر نتن تلسی رام کو بھارتی فضائیہ کی پولیس نے حراست میں لے لیا ہے، جبکہ ایئر چیف کی سیکورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ ہندوتوا کی پیروکار بھارت سرکار ویسے بھی سکھوں کو ناپسند کرتی ہے اور اب اس بہانے وہ ان کو دیوار سے لگانا چاہتی ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ پاک بھارت DGMOs کے درمیان پہلا ہاٹ لائن رابطہ ہو گیا ہے، جس میں انڈیا کی طرف سے یہ بات تحریری شکل میں تسلیم کر لی گئی ہے کہ پاکستان سیالکوٹ کی طرف سے 5 کلومیٹر ورکنگ باؤنڈری کے اندر گھس گیا ہے، جبکہ لائن آف کنٹرول کی طرف سے بھی 7 کلومیٹر اندر چلا گیا ہے۔ اب بھارت نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ انڈین علاقے خالی کرے اور اپنی پچھلی پوزیشن پر چلا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بھارت بدلے میں پاکستان کو کیا دیتا ہے۔ ناظرین، بھارت ہمیشہ خطے میں بالادستی کے خواب دیکھتا رہا ہے۔ اس بار نہ صرف عسکری طور پر بری طرح پسپا ہوا بلکہ سفارتی، داخلی اور میڈیا محاذ پر بھی بدترین شکست کا سامنا کر رہا ہے۔ مودی سرکار کے جنگجوانہ رویے نے نہ صرف بھارت کو عالمی سطح پر تنہا کیا بلکہ اندرونی سطح پر سکھ اور ہندو کشیدگی کو بھی بے نقاب کر دیا ہے۔ جس طرح بھارتی فوج میں بغاوت کے آثار سامنے آ رہے ہیں اور سکھ ایئر چیف کو قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت کے داخلی اتحاد پر کاری ضرب لگی ہے۔ DGMOs کے درمیان ہاٹ لائن پر ہونے والی گفتگو اور اب بھارت کی جانب سے تحریری طور پر پاکستان کی زمینی کامیابی کو تسلیم کرنا سفارتی میدان میں ایک غیر معمولی کامیابی ہے۔ اب دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان نہ صرف دفاعی طور پر مضبوط ہے بلکہ بین الاقوامی سطح پر ذمہ دار، متوازن اور پرامن ریاست کے طور پر سامنے آ رہا ہے، جو جنگ مسلط نہیں کرتا لیکن اگر کی جائے تو اس کا منہ توڑ جواب دینا خوب جانتا ہے۔ اللہ رب العزت پاک سرزمین کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔